अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन देखें, जिस वक्त कोई भी शख्स उम्रा करने के लिए जाता है तो उसके जहन में ये बातें ज़रूर होती हैं कि वो किस टाइम आसानी के साथ अपना तवाफ़ कर सकता है, अपना उम्रा कर सकता है, और वो कौन कौन से टाइम हैं कि जिनमें वो इन तमाम चीज़ों को, अपनी इबादत को आसानी के साथ कम रश में अदा करे, और वो कौन से टाइम होते हैं कि जिनमें उसे उम्रा करने में या नफिल तवाफ़ करने में या कोई भी इबादत करने में उसके लिए रश की वजह से कोई परेशानी बन सकती है। तो हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसे इन टाइम्स का पता हो, और ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो रमज़ानुल मुबारक में उम्रा करने के लिए जाते हैं, उन्हें इन चीज़ों को जानने की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि उसके लिए इफ्तारी और सहरी का टाइम भी होता है, फिर उसने तरावियों के लिए भी टाइम निकालना होता है, क़यामुल लैल के लिए भी टाइम निकालना होता है, और उसके अलावा उसने नफिल तवाफ़, उम्रा अदा करना, और ज़िक्र व अज़कार, कुरान पाक की तिलावत, और मस्जिद हराम में आना जाना, और इसके अलावा उसने थकावट से भी बचना है, रश से भी बचना है, और अपनी नींद भी पूरी करनी है। तो इसलिए नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रमज़ानुल मुबारक में आपने अपने दिन और अपनी रातें किस तरह से मस्जिद हराम में गुजारनी है, और किस टाइम पे आपने कौन सी इबादत करनी है कि जिस वक्त आपको वहाँ पर रश कम से कम मिले और परेशानियों से आप बच सकें, ताकि आप अपनी इबादत को पुरसकून अंदाज में अच्छे तरीके से अदा कर सकें, टाइम पर आप इफ्तारी कर सकें और टाइम पर सहरी कर सकें। और नाजरीन, वीडियो के आखिर में आपकी की गई तमाम इबादत, नफिल तवाफ़, उम्रे, जितने भी आपने किए हैं, जितनी ज़्यादा इबादत आपने की हैं, उन तमाम इबादत का निचोड़ आपको बताया जाएगा। तो वो आपने लाजमी सुनना है। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी उस चीज़ पर अगर आपने अमल कर लिया। और इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना आपसे कोई भी अहम चीज़ मिस हो सकती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें, ताकि हज और उम्रा से रिलेटेड हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए नाज़रीन, उम्रा में दो तरह के लोग होते हैं। एक बुज़ुर्ग या कमज़ोर लोग कि जो हर रोज़ तवाफ़ या उम्रा नहीं कर सकते, या ऐसे लोग जिनके साथ उनके पेरेंट्स होते हैं, तो पेरेंट्स की वजह से हर रोज़ उम्रा या तवाफ़ नहीं कर सकते। और दूसरे वो नौजवान लोग, बाहिम्मत लोग कि जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सेहत और तंदुरुस्ती दी हुई है, और उनका शौक़ होता है कि वो हर रोज़ उम्रा करें या हर रोज़ नफल तवाफ़ करें। तो इसलिए दोनों तरह के लोगों के बारे में आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, और मुकम्मल शेड्यूल होगा इंशाअल्लाह, और इससे आपको बहुत फ़ायदा भी होगा। तो नाज़रीन, पहले मैं बताता हूँ बुज़ुर्गों के लिए, या ऐसे लोग जिनके साथ उनके पेरेंट्स हैं, तो उन्होंने अपना टाइम मस्जिद हराम में रमज़ान मुबारक में किस तरह से गुजारना है, कौन कौन सी इबादत किस टाइम पे करनी है। तो देखें, बुज़ुर्ग हज़रात या जिनसे चलने फिरने में कोई दुश्वारी होती है, या जिन लोगों के साथ उनके पेरेंट्स हैं, उन्होंने करना यह है कि तहज्जुद की नमाज की वो कोशिश करें कि वो उन्होंने अदा करनी है। और तहज्जुद की नमाज अदा करने के आपके पास दो ऑप्शन होंगे। एक तो ऑप्शन ये है कि अगर आपने पूरी रात हरम पाक में इबादत की है, तो फिर आप तहज्जुद की नमाज भी हरम पाक में ही अदा करें, यानी कि मस्जिदुल हराम में ही अदा करें। उसके बाद सहन में है या आप बिल्डिंग्स के अंदर हैं, किसी भी जगह पर हैं, तो आप वहीं पर तहज्जुद की नमाज अदा करें। और ये देखिएगा नाजरीन कि पहली अजान जो होगी वो तहज्जुद की अजान दी जाती है रमज़ानुल मुबारक में, और आम दिनों में भी वो अजान होती है। तो इसलिए आपने कन्फ्यूज़न में नहीं आना कि जो लोग बहुत से नहीं जाते हैं, उन्हें पता नहीं चलता, वो समझ लेते हैं कि ये शायद फजर की अजान है। तो पहली अजान जो दी जाएगी तो वो तहज्जुद की अजान होगी। उसमें आपने ना तो खाना पीना बंद करना है, बल्कि सहरी का टाइम आपका शुरू होगा, या उससे पहले आप सहरी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद आप अपनी तहज्जुद की नमाज अदा करें। और अगर आपने होटल में स्टे किया है रात में, यानी कि रात आपने होटल में गुजारी है, तो उस वक्त अगर आप मस्जिद हराम में जाकर तहज्जुद की नमाज अदा करना चाहते हैं, तो फिर आपने कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। और वो चीज़ें कौन सी हैं नाजरीन? वो ये हैं कि आपने वाशरूम वगैरह से फ्री होकर जाना है, वज़ू अपनी होटल से करके जाना है, और पानी की बोतल अपने साथ लेकर जानी है, और सफरी जाए नमाज वो भी आपने साथ लेकर जानी है। और ऐसे बुजुर्ग हजरात कि जिन्होंने रोज़ा रखना है, तो वो अपना रोज़ा रखने के लिए सहरी का जो सामान है, यानी कि खाने पीने की जो चीज़ें हैं, वो साथ लेकर जाएं, या फिर वो होटल से ही सहरी करके जाएं। और ऐसे बुजुर्ग हजरात कि जिन्होंने रोज़ा नहीं रखना, जो इतने बीमार या इतने ज़ईफ़ुल उम्र हैं कि जो रोज़ा नहीं रख सकते, तो उन्होंने करना ये है कि वो उस टाइम पर अपने खाने पीने की चीज़ों का अरेंज कर लें, और वो अपने होटल में रखें या अपने साथ रखें। क्योंकि उसकी वजह यह है कि जिस वक्त सहरी का टाइम ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आपको वहाँ पर खाने पीने की चीज़ें नहीं मिलेंगी, होटल से भी नहीं मिलेंगी।
تو اس لیے ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ کہیں کہ ہم نے تو روزہ رکھنا ہی نہیں ہے اور آپ پھر کھانے پینے کی چیزیں بھی نہ لیں، تو دن میں پھر آپ کو کھانے پینے کے لیے کوئی چیز نہیں ملے گی۔ اور دیکھیں جس وقت پھر آپ مسجد الحرام کی جانب جا رہے ہوں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ آپ کو بہت زیادہ رش ملے گا، تو جس جگہ تک آپ لوگ آسانی کے ساتھ جا سکیں وہیں پر آپ اپنی تہجد کی نماز ادا کر لیں، اور سحری جو کرنی ہے، کھانے پینے کا سامان اگر ساتھ لے کر آئیں تو اسی جگہ بیٹھ کر آپ اپنی سحری بھی کر لیں، اور جو شاپر آپ کے پاس ہوگا اسی میں آپ نے کھانے پینے کے جو آپ کا جو بقیہ سامان تھا اس میں وہ ڈال لینا ہے، ایسے ہی ادھر ادھر نہیں پھینکنا، یا پھر صفائی والے جو لوگ وہاں پر پھر رہے ہوتے ہیں ان کو آپ وہ اپنا سامان پکڑا دیں۔ اور آپ نے تہجد کی نماز کے لیے کسی جماعت کا انتظار نہیں کرنا، کیونکہ تہجد کی نماز سب نے اپنی اپنی پڑھنی ہے، تو جتنے نفل آپ آرام سے پڑھ سکیں وہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد فجر کی اذان ہوگی، اس کے بعد آپ نے فجر کی سنتیں پڑھنی ہیں، اور پھر آپ نے فجر کی نماز جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد دیکھیں آپ نے اشراق تک کوشش کرنی ہے کہ قرآن پاک کی تلاوت کریں یا ذکر و اذکار کرتے رہیں، اور اگر آپ نے کوئی نفل طواف وغیرہ کرنے ہیں تو پھر آپ مسجد الحرام میں آگے چلے جائیں اور مطاف میں جا کر پھر آپ نفل طواف اپنا کر سکتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم پہ رش کچھ کم ہو جاتا ہے نماز کے فوراً بعد۔ لیکن اگر آپ اشراق تک رک جاتے ہیں اور اشراق کے بعد نفل طواف اپنا ادا کرتے ہیں تو اس وقت مزید رش کم ہو جائے گا۔ عام دنوں کی نسبت تو اس ٹائم پر بھی بہت زیادہ رش ہوگا، لیکن جو رمضان میں رش ہوتا ہے رات کے وقت یا شام کے وقت، اس سے کافی حد تک رش اس ٹائم پہ کم ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ واپس اپنی ہوٹل جانا چاہتے ہیں تو آپ نماز کے بعد واپس اپنی ہوٹل چلے جائیں، اور ہوٹل میں جا کے آپ اشراق کی نماز ادا کر لیں، اور اس کے بعد آپ آرام کریں، سو جائیں، اور ظہر کی نماز کا آپ نے الارم لگا لینا ہے۔ تو دیکھیں ظہر کی نماز وہاں پر تقریباً 12:30 بجے، 12:35 40 اس طرح سے ادا کی جاتی ہے، تو اس حساب سے آپ نے اپنے موبائل میں الارم لگا لینا ہے۔ 12 بجے کا آپ الارم لگائیں گے تو آسانی کے ساتھ آپ 12:30 بجے تک مسجد الحرام پہنچ جائیں گے۔ اور ایسے بزرگ حضرات جنہوں نے روزہ بھی رکھنا ہے اور ان سے چلنے پھرنے میں بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے انہیں، تو وہ اپنی نماز کسی قریب کی مسجد میں بھی ادا کر سکتے ہیں، اور اپنی ہوٹل میں اگر نیچے کوئی مسجد بنی ہوئی ہے تو اس میں بھی ادا کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جو یہ بات ہے کہ ایک نماز کا اجر و ثواب مسجد الحرام میں 1,00,000 نماز کے برابر ہے، تو وہ دیکھیں حدود حرم کے اندر ہے، تو ارد گرد کے جتنے بھی ہوٹل ہیں اور ان کے اندر جو مساجد ہیں وہ تمام حدود حرم کے اندر آتی ہیں، اور تمام مساجد میں یا تمام جگہوں پر ایک نماز کا اجر و ثواب 1,00,000 کے برابر ہے۔ ہاں یہ چیز ہے کہ مسجد الحرام کی جماعت بڑی ہے تو اس کا اجر و ثواب 1,00,000 سے بھی کہیں زیادہ ہے، تو اس لیے اگر آپ وہ اجر و ثواب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے مسجد الحرام میں ہی جانا ہوگا۔ اس کے بعد ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ دوبارہ آرام کریں، اپنی ہوٹل میں چلے جائیں، اور پھر عصر کی نماز کے بعد آپ نے آنا ہے۔ اگر آپ افطاری کرنا چاہتے ہیں مسجد الحرام میں تو پھر آپ نے اپنی افطاری کی چیزیں لینی ہے۔ اگر آپ فری افطاری لینا چاہتے ہیں تو عصر کے بعد مسجد الحرام کے باہر جو صحن ہے وہاں پر فری افطاری تقسیم کی جاتی ہے، یا پھر بلڈنگز کے اندر افطاری تقسیم کی جاتی ہے۔ اور جس جگہ پر طواف ہو رہا ہوتا ہے وہاں پر یاد رکھیے گا کہ نہ سحری تقسیم ہوتی ہے نہ افطاری تقسیم ہوتی ہے، تو اس لیے اگر آپ اس جگہ پر ہوں تو آپ نے انتظار نہیں کرنا کہ ہمیں کوئی افطاری دے کر جائے گا یا ہمیں کوئی سحری دے کر جائے گا، کیونکہ سحری اور افطاری مسجد الحرام کے باہر صحن میں یا بلڈنگز میں تقسیم ہوتی ہیں۔ پھر آپ نے مغرب کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ آپ مسجد الحرام میں ہی اپنا ٹائم گزاریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، توبہ استغفار کریں، یا کوئی تسبیح پڑھتے رہیں، یا اگر کوئی آرام بھی کرنا ہے تو آپ اسی جگہ پر بیٹھے رہیں، انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ پھر ہوگی عشاء کی نماز، اور اس کے بعد ہوگی تراویح کی جماعت، تو آپ نے پھر تراویح پڑھنی ہے۔ تو ایسے بزرگ حضرات کے جو کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں زیادہ دیر، وہ بیٹھ کر بھی تراویح کی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ تو پھر جس وقت آپ تراویح کی جماعت سے فارغ ہوں گے تو پھر آپ کے پاس 2 گھنٹے ہوں گے، اس کے بعد پھر دوبارہ قیام اللیل کی نماز ادا کی جاتی ہے، وہ بھی جماعت کے ساتھ ہوتی ہے، اور وہ تقریباً 1 گھنٹہ یا 1.25 گھنٹے کے لیے ہوتی ہے۔ تو 2 گھنٹے کا آپ کے پاس وقفہ ہوگا، تو اس میں آپ نے اگر کوئی واش روم وغیرہ جانا ہے تو آپ اس سے فری ہو سکتے ہیں، کوئی چیز کھانی پینی ہے، افطاری آپ نے اگر بہت کوئی ہلکی پھلکی کی تھی تو آپ اس ٹائم کے دوران کچھ کھا پی بھی سکتے ہیں۔ پھر قیام اللیل کی نماز آپ نے ادا کرنی ہے، تو جس وقت قیام اللیل کی نماز مکمل ہوگی اس کے بعد پھر آپ لوگوں کے پاس تقریباً 2 گھنٹے کا ٹائم ہوگا، اور 2 گھنٹے ہوں گے تہجد کی نماز میں اور قیام اللیل کے اختتام کے بعد کی جو ٹائم ہے اس میں۔ تو اس دوران آپ اپنی سحری کرنے کے لیے بھی جا سکتے ہیں کسی ہوٹل وغیرہ میں، یا کھانے پینے کی کوئی چیزیں آپ لے کر آئے ہیں تو آپ اس سے سحری کر سکتے ہیں، یا آرام بھی کر سکتے ہیں، یا جو بھی آپ نے ذکر و اذکار کرنا ہے وہ آپ کریں۔
اور اگر آپ نے ہوٹل واپس جانا ہے تو ہوٹل بھی جا سکتے ہیں، لیکن پھر آپ کو فجر کی نماز کے لیے دوبارہ واپس آنا ہوگا۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ اسی جگہ پر رکیں اگر آپ نے رات وہیں پر گزاری ہے، اور پھر آپ تہجد کی نماز وہیں پر ادا کریں، اور اس کے بعد پھر جیسے میں نے آپ کو شروع سے روٹین بتائی تھی وہی روٹین آپ کی دوبارہ سے شروع ہو جائے گی۔ تو یہ تو تھا ناظرین بزرگوں کا طریقہ، اور ایسے لوگ کہ جن کے ساتھ ان کے پیرنٹس تھے کہ انہوں نے مسجد الحرام میں اپنے ایام کس طرح سے گزارنے ہیں، تو آپ ڈیلی کی یہی روٹین بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی دن عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو دیکھیں عمرے میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کے پاس 3 ٹائم ایسے ہوں گے کہ جن میں رش کچھ کم ہو جاتا ہے، ویسے تو رش بہت ہوگا لیکن کچھ کم ہو جاتا ہے۔ وہ کون کون سے ٹائم ہے؟ ایک تو ہے اشراق کے بعد، کہ اس ٹائم پہ آپ عمرہ کریں، لیکن اس ٹائم پہ آپ کو اگر آپ کا روزہ ہوا تو پیاس کی شدت آپ کی بڑھ سکتی ہے اور تھکاوٹ بھی ہو سکتی ہے۔ دوسرا جو ٹائم ہے وہ ہے ظہر کے بعد اور عصر سے پہلے، تو اس ٹائم پہ دیکھیں دھوپ بہت تیز ہوتی ہے، اس ٹائم بھی رش کم ہوتا ہے لیکن پیاس کی شدت آپ کی بڑھ سکتی ہے۔ اور تیسرا جو ٹائم ہے وہ ہے قیام اللیل کے بعد تہجد سے پہلے، کیونکہ اس ٹائم جن لوگوں نے تراویحیں پڑھی ہوتی ہیں، اس کے بعد طواف یا عمرہ کیا ہوتا ہے، یا جنہوں نے قیام اللیل پڑھی کی نماز ادا کی ہوتی ہے، وہ سحری کرنے کے لیے ہوٹل چلے جاتے ہیں، یعنی کہ جنہوں نے پوری رات وہاں پر عبادت کی ہوتی ہے وہ سحری کرنے کے لیے ہوٹل چلے جاتے ہیں یا واش روم وغیرہ کے لیے جاتے ہیں۔ تو اس ٹائم بھی ایک کچھ وقفہ ایسا آتا ہے کہ جس میں مطاف میں رش کم ہو جاتا ہے، تو یہ بہترین ٹائم ہوگا آپ کے عمرہ کرنے کا۔ اور دیکھیں آپ نے کرنا یہ ہے، اگر کوئی بزرگ حضرات آپ کے میڈیسن کھاتے ہیں یا کوئی بھی شخص ہے جو میڈیسن لیتا ہے، اس نے اپنی میڈیسنز اپنے ساتھ رکھنی ہے۔ سحری سے پہلے انہوں نے اپنی میڈیسنز لینی ہے اور افطاری کے فوراً بعد اپنی وہ میڈیسن لے، یا جو بھی ان کی روٹین ہے اس روٹین سے، تاکہ وہ اپنی میڈیسنز لے سکیں۔ اس لیے وہ آپ نے ساتھ لے کر چلنا ہے ہر جگہ پر۔ اور دیکھیں ایسے لوگ کہ جو نوجوان ہیں، باہمت ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو صحت عطا کی ہے اور ان کے جسم میں طاقت بھی ہے اور ان کا شوق بھی ہے کہ وہ ہر روز ایک عمرہ ادا کریں، کیونکہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور اس میں ایک عمرے کا جو اجر و ثواب ہے وہ حج کے برابر ہے۔ اور ایک روایت میں تو یہ بھی آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ جس نے رمضان المبارک میں عمرہ کیا گویا اس نے میرے ساتھ، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا۔ تو دیکھیں کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو نوجوان تو اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو اگر وہ ہر روز عمرہ کرنا چاہتے ہیں یا طواف کرنا چاہتے ہیں ہر روز، تو انہوں نے کرنا یہ ہے کہ وہ عصر کی نماز سے پہلے مسجد الحرام میں پہنچیں اور عصر کی نماز جو ہے وہ باجماعت ادا کریں۔ اس کے بعد وہ چلے جائیں مسجد عائشہ احرام باندھنے کے لیے۔ تو دیکھیں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے اپنی ہوٹل سے ہی احرام کی چادریں پہن کر آپ چلے جائیں۔ مسجد عائشہ سے صرف آپ نے نیت کر کے آنی ہے۔ تو جیسے ہی آپ نیت کر کے واپس آئیں گے تو مغرب سے پہلے آپ واپس آ جائیں گے آسانی کے ساتھ۔ تو پھر آپ نے مسجد الحرام میں افطاری کرنی ہے۔ افطاری کا سامان آپ ہوٹل سے بھی لے سکتے ہیں، اور باہر جو تقسیم ہو رہی ہوتی ہے تو دیکھیں وہ عصر کے بعد تقسیم ہو جاتی ہے، یعنی کہ افطاری سے تقریباً 2 گھنٹے یا 1.5 گھنٹہ پہلے وہ تقسیم کر دیتے ہیں۔ تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ تو آپ فری بھی لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی لے سکتے ہیں، لیکن پھر اپنا ٹائم جو ہے وہ اس حساب سے آپ نے ایڈجسٹ کر لینا ہے۔ اور مسجد الحرام کی کچھ جگہوں پر بالکل ان ٹائم بھی چیزیں تقسیم ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ پھر آپ کی قسمت ہے کہ آپ کو ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ تو اس کا بہترین آپشن پھر یہی ہوگا کہ کچھ ہلکی پھلکی چیزیں آپ پہلے سے ہی اپنے ساتھ رکھیں، یعنی کہ عصر سے پہلے ہی کچھ پرچیز کر کے رکھ لیں، یا جو چیزیں سحری کا ٹائم پہ تقسیم ہوئی تھی وہ کچھ بچا کے رکھ لیں، تاکہ وہ آپ کی افطاری میں کام آ جائے، آپ اپنا روزہ صحیح طور پر افطار کر سکیں۔ تو دیکھیں اس ٹائم پہ پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ روزہ افطار کرنے کے بعد مغرب کی نماز ادا ہوگی، نماز کے بعد آپ نے اپنے عمرے کا طواف کر لینا ہے۔ تو اس میں دیکھیں آپ کے لیے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر مغرب کی نماز آپ باہر صحن میں بھی ادا کرتے ہیں تو نماز کے فوراً بعد نیچے مطاف میں جانے کے جو دروازے ہیں وہ کھول دیے جاتے ہیں، تو پھر آپ آسانی کے ساتھ نیچے صحن مطاف میں جا سکتے ہیں۔ وہاں پر چکر چھوٹا ہوتا ہے، آسانی کے ساتھ، بے شک اس ٹائم پہ رش ہوگا لیکن پھر بھی آپ آسانی کے ساتھ اپنا طواف مکمل کر لیں گے۔ اور دیکھیں رمضان المبارک میں جو طواف کا ٹائم ہے وہ تقریباً آپ کو 40 سے 45 منٹ تو آرام سے لگیں گے نیچے، اور اوپر تو آپ کو ٹائم زیادہ ہی لگے گا۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے پھر وہاں پر نفل نماز ادا کرنی ہے۔ تو جو واجب الطواف 2 رکعت نماز ہے وہ ادا کریں۔ اس کے بعد آپ نے خوب دعائیں مانگنی ہیں۔ دعاؤں سے جس وقت آپ فارغ ہوں گے تو انشاءاللہ اس ٹائم تک عشاء کی اذان ہو جائے گی۔ پھر آپ نے تراویح ادا کرنی ہے، تو کوشش کریں کہ جماعت کے ساتھ آپ تراویح ادا کر لیں، اور اگر آپ صفا مروہ کی صحیح کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، وہ بھی آپ کے پاس آپشن ہوگا، لیکن پھر آپ کو تراویح کی جو نماز ہے وہ آپ کو پھر الگ سے ادا کرنی ہوگی خود اکیلے۔ تو کوشش یہ ہے کہ بڑی جماعت ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ وہاں پر ہوتے ہیں، تو اس لیے جماعت کے ساتھ آپ کوشش کریں کہ آپ اپنی تراویح ادا کریں۔ تو جس وقت تراویح مکمل ہو جائیں اس کے بعد پھر آپ صفا مروہ کی صحیح کر لیں۔
तो आपको रेस्ट भी मिल गया और तरावियाँ भी आपने जमात के साथ अदा कर ली। सफ़ा मरवा की सही मुकम्मल करने के बाद आप अपना हलक या कसर करवा लें। फिर जो कुछ टाइम आपका बचेगा उसमें आप वहाँ पर बैठकर आराम कर लें। फिर होगी क़यामुल लैल की जमात, तो आप फिर क़यामुल लैल की जो नमाज है वो अदा कर लें जमात के साथ। उसके बाद फिर दोबारा आपके पास 2 घंटे का टाइम होगा, 1.5 से 2 घंटे का टाइम आपके पास कंफर्म होगा। तो उसमें देखें फिर आप सहरी कर सकते हैं। तो उस टाइम फिर आप अपनी सहरी करें, किसी होटल में जाके करनी है तो वहाँ से कर लें, वरना क़यामुल लैल की नमाज के फ़ौरन बाद सहरी का जो सामान है वो वहाँ पर तकसीम किया जाता है बिल्डिंग्स के अंदर, और जो बाहर सहन है मस्जिद हराम के इर्द गिर्द वहाँ पर ये तकसीम होती है सहरी। तो वहाँ से आप फ्री भी ले सकते हैं या किसी होटल में जाके भी उस वक्त आप कर सकते हैं। उस टाइम पे होटल में रश भी कम होता है। ये चीज़ें परचेज़ कर लें और बाद में सहरी कर लें जिस वक्त तहज्जुद की अजान लगती है। तो तहज्जुद की अजान तक आप वहाँ पर रुकें, तहज्जुद की नमाज अदा करें। अगर सहरी आप बाहर से लेकर आए थे, आपने लेकर रख ली थी, तो उस वक्त फिर आप अपने आराम सुकून के साथ बैठकर सहरी कर लें। और फिर फजर की अजान होगी, फजर की अजान के बाद आपने जमात के साथ नमाज अदा करनी है। उसके बाद अगर आपका दिल है तो आप एक नफिल तवाफ़ और मज़ीद कर सकते हैं अगर आप में हिम्मत मौजूद है, या आप वहाँ पर बैठकर आराम से ज़िक्र व अज़कार करें, कुरान पाक की तिलावत करें, तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहें और इशराक की नमाज़ पढ़कर आप अपनी होटल की तरफ वापस चल दें। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये होगा कि आप नमाज के फ़ौरन बाद निकल जाएं अपनी होटल की जानिब। तो आप रास्ते में चलते हुए भी ज़िक्र व अज़कार करते जाएं, तौबा इस्तिग़फ़ार करते जाएं और होटल जाकर कुछ देर कुरान पाक की तिलावत कर लें। फिर जैसे ही इशराक का टाइम हो तो उस टाइम पर फिर आप इशराक के नवाफिल अपनी होटल में अदा कर लें और उसके बाद आप आराम सुकून के साथ सो जाएं, क्योंकि आप पूरी रात आपने इबादत की थी, आप थके हुए थे। और जो सोने से पहले आपने भी अलार्म लगा लेना है ज़ोहर की नमाज का, जो मैंने पहले तरीक़ाकार बताया है। ज़ोहर की नमाज का आपके पास देखें 2 ऑप्शन होंगे, आप अपनी होटल में भी अदा कर सकते हैं या करीब की किसी मस्जिद में जमात के साथ अदा कर सकते हैं। तो इस सूरत में आपको 1 लाख नमाजों का अजर व सवाब तो मिल जाएगा, लेकिन मस्जिद हराम में चूँकि जमात बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, वहाँ पर 1 लाख से भी कई गुना ज़्यादा आपको अजर व सवाब मिलेगा। तो इसलिए अगर आप मस्जिद हराम में जाना चाहते हैं तो वहाँ चले जाएं, लेकिन छतरी का इस्तेमाल आपने लाजमी करना है क्योंकि तेज़ धूप होगी। तो और नमाज से फारिग होकर आप दोबारा वापस आकर अपनी होटल में फिर दोबारा आराम सुकून कर सकते हैं। और अगर सोना चाहते हैं, नींद पूरी नहीं हुई है, तो दोबारा सो जाएं और फिर दोबारा आप असर के टाइम मस्जिद हराम में चले जाएं। तो उस दिन फिर आपने उम्रा करना हो तो आपकी वही तरतीब है। और अगर आपने नफिल तवाफ़ करने हैं तो असर के बाद भी आप नफिल तवाफ़ कर सकते हैं, मगरिब के बाद भी कर सकते हैं, तरावियों के बाद भी कर सकते हैं, क़यामुल लैल के बाद भी कर सकते हैं। तो वो फिर आपने अपना जो प्लान है वो खुद तैयार कर लेना है। और देखें, पानी की बोतल और सफरी जाए नमाज आपने हर हाल में हर वक्त साथ रखना है। और दिन में जिस वक्त आप बाहर निकले तो छतरी का इस्तेमाल आपने लाजमी करना है। और सहरी और इफ्तारी आपने फ्री के चक्कर में नहीं पड़ना, कीमती टाइम है वो आपने अपना बचाना है, क्योंकि ऐसा ना हो कि आप अपना कीमती टाइम फ्री इफ्तारी के सामान के लिए और फ्री सहरी के लिए आप ज़ाया कर रहे हों। तो जो चीज़ आसानी से मिल रही है वो ले लें, नहीं मिलती तो होटल से लेकर अपने पास रख लें और जिस वक्त सहरी का टाइम हो, इफ्तारी का टाइम हो, आप रोज़ा इफ्तार कर लें, सहरी कर लें। तो देखें नाजरीन, आपने कोशिश करनी है कि इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करें, लेकिन खुद को बीमारियों से भी बचाना है, थकावट से भी बचाना है और मुशक्क़त से भी बचाना है। और हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो ज़्यादा इबादत करे, लेकिन एक काम ऐसा है कि जो आपने 100% करना है और वो आपकी तमाम इबादत का निचोड़ है, याद रखिएगा। और वो क्या है कि आपकी हर इबादत के अंदर, हर तवाफ़ के अंदर, हर उम्रा के अंदर इखलास का होना लाजमी है। जो भी आप इबादत करें वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खालिस चीज़ें पसंद हैं। उनमें किसी भी किस्म का दुनियावी दिखलावा शामिल ना हो, वीडियोज़ उसमें शामिल ना हो, फ़ोटोज़ आपके शामिल ना हो। आपके दिल में ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए कि मैंने इतने उम्रे किए, इतने तवाफ़ किए, फ़लाँ फ़लाँ जगह पर मैं गया, मैं लोगों को जाकर बताऊँगा, लोग वाह वाह कहेंगे। लोग कहेंगे कि यार बड़ी हिम्मत की है फ़लाँ शख्स ने, कि इतने बुढ़ापे में भी ये काम कर लिया, अल्लाह ने इसको देखो कितनी जवानी दी थी, वो कितनी इबादत करके आया है। तो ये चीज़ें आपने अपने ज़हन में, अपने दिल में नहीं आने देनी। और देखें, बेशक आप इबादत कम कर लें, उम्रे कम अदा करें, तवाफ़ कम करें, लेकिन उनमें इखलास लाजमी रखें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ आपका छोटा सा अमल जिसके अंदर इखलास मौजूद है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ बहुत बड़ा होता है। लेकिन आपके बड़े बड़े आमाल अगर उनमें इखलास ना हो तो उनकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ कोई वैल्यू नहीं है। तो इसलिए जो इबादत कर सकें, जितनी कर सकें, आराम सुकून के साथ वो करें और इखलास के साथ करें, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए। क्योंकि देखें, अगर उसमें दिखलावा शामिल हुआ
तो उसके बारे में तो कहा गया है कि दिखलावे वाली इबादत भी शिर्क के बराबर है। तो वो फिर अजर व सवाब तो दूर की बात है कि वो हमारे लिए फिर हलाकत बन जाएगी अगर हमने अपनी इबादत के अंदर दिखलावे को शामिल किया। तो इसलिए आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जब आप दुआएं मांगें तो अपने इबादत के अंदर इखलास भी मांगना है कि या अल्लाह हमारी इबादत को ऐसा बना दे कि हम सिर्फ तेरी रज़ा के लिए तमाम इबादत करें, और अपने गुनाहों की ज़्यादा से ज़्यादा आपने तौबा इस्तिग़फ़ार करनी है। तो नाज़रीन, अगर आपको मेरी ये आज की दी हुई मालूमात पसंद आई हैं तो इन्हें अपने दूसरे साथियों के साथ भी लाजमी शेयर करें, ताकि वो भी इन चीज़ों से फ़ायदा उठा सकें। और आपका कोई भी सवाल हो रमज़ानुल मुबारक में इबादत के हवाले से, हज और उम्रा से रिलेटेड, तो आप वो कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपको उसका जवाब दिया जाएगा। और नाज़रीन, मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया।